बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं सदुल्लाह खान हूँ। सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर बहुत शोर मचा हुआ है कि जी सुप्रीम कोर्ट ने वो जो रिव्यू ऑफ जजमेंट्स एंड ऑर्डर्स एक्ट था उसको उड़ा दिया, उसको स्ट्राइक डाउन कर दिया। उसको स्ट्राइक डाउन क्यों कर दिया? ये तो बड़ा अच्छा एक्ट था, इसमें तो बड़ी ज़बरदस्त शिकें थी, इसमें तो जी मुतासा फरीक को जो है वो एक लार्जर बेंच के सामने पेश होने का मौका मिल रहा था, इसमें तो मुतासा फरीक को वकील तब्दील करने का मौका मिल रहा था, तो इसमें इतनी अच्छी अच्छी बातें थी, इसको क्यों उड़ा दिया? मामला यह है कि इसमें कुछ पॉइंट्स तो बहरहाल ऐसे थे कि जो पर्सन स्पेसिफिक भी थे और कुछ मखसूस लोगों को फ़ायदा देने के लिए थे, और इसमें एक ऐसी वाज़े तरमीम की जा रही थी जो ऑर्डिनरी लेजिस्लेशन के ज़रिए नहीं हो सकती। मसलन इसमें जो इसका जो सेक्शन 2 था इस एक्ट का, वो सेक्शन 2 जो है वो बुनियादी तौर पर जो अपील का स्कोप है उसको बढ़ा रहा था, यानी रिव्यू के स्कोप को अपील के स्कोप के बराबर लेकर जा रहा था। तो ये एक ऐसा चेंज था जिसमें ये नहीं मुमकिन था कि सुप्रीम कोर्ट इसको ऐसे एक सादा लेजिस्लेशन के ज़रिए से होने दे। यही वजह है कि बहुत सारे लोग जो इस एक्ट के हक में भी थे वो इस सेक्शन के हवाले से समझते हैं कि इस सेक्शन को अगर आपने कानून के अंदर लेकर आना है तो वो ऑर्डिनरी लेजिस्लेशन के ज़रिए नहीं आ सकता, बल्कि उसके लिए आपको सुप्रीम कोर्ट इस आइन में तरमीम करनी पड़ेगी, 2/3 अक्सरियत उसके लिए आपको चाहिए होगी। और फिर ये कैसी पार्लियामेंट थी जिसके पास तो अपनी अक्सरियत भी, मतलब एक नामुकम्मल पार्लियामेंट थी, और नामुकम्मल पार्लियामेंट इतने अहम फैसले कर रही है महज इसलिए कि सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस की पावर्स को कम कर सके। अब इसमें अगर आप देखें जो इसका सेक्शन जो ऑर्डर है आज का, उस ऑर्डर का पैराग्राफ नंबर 17 है, उसको अगर आप देखें तो उसमें साफ लिखा है कि द फ्रेमर्स ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन डिड नॉट प्रोवाइड एन अपील or an expanded review against such judgments or orders, such remedy cannot be inserted in the constitution through ordinary legislation। वो कहते हैं कि जी अगर कॉन्स्टिट्यूशन के जो फ्रेमर्स हैं उन्होंने इसको एक जो अपील और रिव्यू है इसको एक हद मुकर्रर के लिए की है, और आप अगर उसको चेंज करना चाहते हैं तो फिर उसका एक ही तरीका है कि वो आइनी अमेंडमेंट के ज़रिए हो, ऑर्डिनरी लेजिस्लेशन के ज़रिए नहीं हो सकती। और फिर अगर आप इसी जजमेंट का पैराग्राफ नंबर 43 देख लें तो उसमें भी साफ और वाज़ेह अल्फाज में लिखा है कि इट इज़ अ वेल रिकग्नाइज्ड प्रिंसिपल दैट ऑर्डिनरी लॉ कैन नॉट अमेंड, चेंज, डिलीट और ऐड टू द कॉन्स्टिट्यूशन। यानी अगर आप एक ऑर्डिनरी यानी अगर आप एक सादा तरीके से ऑर्डिनरी लॉ के ज़रिए से आइन के अंदर कोई चीज़ ना अमेंड कर सकते हैं, ना चेंज कर सकते हैं, ना डिलीट कर सकते हैं, ना ऐड कर सकते हैं, तो इसके लिए जो तरीक़ाकार इख्तियार किया गया है वो तरीक़ाकार दुरुस्त नहीं है। तो बुनियादी तौर पर सुप्रीम कोर्ट का जो ऑर्डर है आज का, ये ऑर्डर इस बहस पे नहीं है कि ये सही किया है या गलत किया है, या शिकें सही हैं या गलत हैं, इससे फ़ायदा होगा या नुकसान होगा, बल्कि प्रिंसिपल जो स्टांस है वो जजमेंट का वो ये है कि इस तरीके से नहीं हो सकता था, ऑर्डिनरी लेजिस्लेशन के ज़रिए नहीं हो सकता था। अगर आपने कोई तरमीम करनी थी, तब्दीली करनी थी, आइन के अंदर कोई अमेंडमेंट करनी थी, तो आपको इसके लिए एक जो है वो आइनी तरमीम दरकार थी। ये यूँ नहीं हो सकता था जैसे ये किया गया है। तो बुनियादी नुक्ता इसमें जो है वो ये है। तो इसको अब अगर आप जाते हैं, इसका एक ही तरीका है, अब इसके रिव्यू में चले जाएँ, और रिव्यू के लिए एक महीना ज़ाहिर होता है। अब एक महीने के अंदर अगर आप रिव्यू में जाते हैं तो अगला एक महीना तो उमर अता बंदियाल साहब भी बैठे हैं, इसका मतलब है कि यही बेंच चुनेगा जिस बेंच ने पहले सुना है। लेकिन अगर ये बेंच जो है वो 2 हफ्ते की एक्स्ट्रा जो है वो ग्रांट कर देता है और मांग लिया जाता है कि जी हमें 2 हफ्ते और दे दें, हम 2 हफ्ते में अपील करेंगे, तो फिर उसके लिए जो है वो बेंच चेंज हो जाएगा। तो चीफ जस्टिस जा चुके होंगे और काजी फाइसा साहब आ चुके होंगे, तो काजी फाइसा साहब के सामने अब ये बड़ा इम्तहान होगा कि क्या वो इसको एज इट एक्सेप्ट कर लेते हैं या वो कहेंगे नहीं जी आप लेजिस्लेशन के थ्रू ही आएँ। और दूसरा ये कि काजी फाइसा साहब के सामने फिर एक और जजमेंट भी है, और वो एक और मामला भी है, और वो प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर बिल का है। यानी चीफ जस्टिस कैसे बेंच बनाएगा, क्या चीफ जस्टिस आज खुद नोटिस ले सकता है या नहीं ले सकता, नहीं ले सकता तो कैसे लेगा, किन जजेस की मुशावरत से लेगा, और बेंच कैसे बनाया जाएगा, वो सारा जो तरीक़ाकार वज़ा किया गया था उमर अता बंदियाल साहब के लिए, उमर अता बंदियाल साहब ने उस पर स्टे ऑर्डर दे दिया। अब वो मामला चल रहा है, वो अब अल्टीमेटली जाना वो भी काजी फाइसा साहब के पास है। तो फिर काजी फाइसा साहब का ये इम्तहान होगा कि क्या वो उसको प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर बिल को उसी तरह से कबूल कर लेते हैं जैसे पार्लियामेंट ने किया है कि चीफ जस्टिस खुद नोटिस नहीं ले सकता अनटिल अनलेस कि वो कोर्ट के साथ मुशावरत करे या जजेस के साथ मुशावरत करे,
اور وہ بینچ تشکیل نہیں دے سکتا. بینچ کا تشکیل دینے کا فارمولا بنا دیا گیا, یعنی چیف جسٹس کے پاورز کو کم کیا. تو کیا قاضی فیصل صاحب اسی لیجسلیشن کے تھرو اپنی پاورز کو کم کریں گے یا نہیں کریں گے؟ یہ بڑا امپورٹنٹ کوشچن ہے, اور جو ظاہر ہے جانا قاضی فیصل صاحب کے پاس ہے. تو آج کی آپ اس ججمنٹ کے اوپر جتنا بھی شور مچا لیں, جتنا رولا ڈال لیں, الٹیمیٹلی تو یہ ایک آرڈر ہے سپریم کورٹ کا. اس آرڈر کو بہرحال سپریم کورٹ میں ہی جا کر چیلنج کیا جا سکتا ہے, اس کے ریویو میں جا سکتا ہے. آج میرے شو میں عرفان قادر صاحب تھے 92 کے شو میں, تو عرفان قادر صاحب فرما رہے تھے کہ اس ججمنٹ کو چیلنج کرنے کی ضرورت ہی نہیں ہے, اس کو ریویو میں جانے کی ضرورت ہی نہیں ہے. جب یہ چیف جسٹس جائیں گے اور نئے چیف جسٹس آئیں گے تو یہ والی جو ججمنٹ آج کی آئی ہے سپریم کورٹ کی, یہ خود بخود ختم ہو جائے گی, اور اس کے مقابلے میں جو ایکٹ ہے وہ خود بخود بحال ہو جائے گا, خود بخود ہو جائے گا از خود طریقے سے, کیونکہ وہ سمجھتے ہیں کہ یہ غیر قانونی ججمنٹ ہے. تو بہرحال یہ عرفان قاضی صاحب کی رائے ہے, میں تو اس سے اتفاق نہیں کرتا, نہ کر سکتا ہوں, نہ باقی ماہرین قانون کر رہے ہیں. تو اس کے لیے جانا بہرحال سپریم کورٹ کے پاس ہی پڑے گا. ایک بات تو یہ ہو گئی. دوسری چیز یہ ہے کہ جو حکومت ہے اس نے ایک بیانیہ لے کر عوام کے پاس جانا ہے. یعنی اب حکومت تو ختم ہو گئی, اب جانا آپ نے عوام کے پاس ہے, اور اس کے لیے آپ نے ایک بیانیہ لے کے جانا. اور وہ بیانیہ کیا ہے؟ وہ بیانیہ ہے جناب کہ ہم نے حکومت کو اس ملک کو ڈیفالٹ ہونے سے بچایا ہے اور معاشی طور پر جو ہے وہ مستحکم کیا ہے. اب میں آپ کے سامنے کچھ فگرز رکھ دیتا ہوں موٹی موٹی, چاہے تو آپ یہ والا کلپ میرا نکال کے ویڈیو کا آپ اس کو سوشل میڈیا پر, ٹویٹر پر کہیں ڈالنا چاہیں تو ڈال دیجیے گا اتنا کلپ, تاکہ ایک کمپیریزن ہمارے سامنے آ جائے کہ کیا واقعی بچایا گیا ہے اس ملک کو ڈیفالٹ ہونے سے, اور واقعی کیا معاشی انڈیکیٹرز پہلے سے بہت بہتر کر دیے گئے ہیں. تو میں آپ کے سامنے یہ 10-12 چیزیں رکھ دیتا ہوں موٹی موٹی. دیکھیں, سب سے پہلے جی ڈی پی گروتھ 2022 میں 6.1% تھی, اور 2023 میں یہ حکومت گئی ہے تو 0.29% ہے, یعنی 1% سے بھی کم, 0.29%, ہاف سے بھی کم گروتھ ریٹ, اور 0.5 سے بھی کم, اور اس وقت جو تھی یہ 6.1 تھی. انڈسٹریل گروتھ 2022 میں 7.19% تھی. انڈسٹری گرو کر رہی تھی. آپ کو یاد ہوگا فیصل آباد میں مزدور نہیں مل رہے تھے. 7.19%, اور 2023 میں یہ حکومت گئی ہے تو -2.9%, نیگیٹو گروتھ. یہ دیکھ کر کہاں 7% اور کہاں -2%, یعنی 9% کمی واقع ہو گئی. اور پھر لارجر اسکیل مینوفیکچرنگ جو ہے وہ 2022 میں 10.6% تھی, اور 2023 میں -8%, کہاں 10% اور کہاں -8%. تو لارج اسکیل مینوفیکچرنگ 2022 میں تحریک انصاف کی حکومت, اور اب کے فگرز آپ دیکھ لیجئے. پھر ٹوٹل جی ڈی پی جو ہے وہ 2022 میں $383 بلین تھی, اور اب یہ $341 بلین رہ گئی, یہ کمی واقع ہوئی ہے. ایکسپورٹس 28.8, یعنی تقریباً $29 بلین, 29 بلین تھیں ایکسپورٹس 2022 میں, اور 2023 میں یہ $21 بلین پہ گھٹ گئی ہیں, اور اب اگلا فگر جو آپ آئے گا وہ اس سے بھی کم ہوگا. پھر جو ریمیٹنسز ہیں وہ 2022 میں $26.1 بلین تھیں, اور 2023 میں یہ $20 بلین ہو گئی ہیں. اور اگلا فگر جو آئے گا مجھے ڈر ہے کہ وہ کوئی 14-15 تک نہ آ جائے, یعنی اس سے بھی ریمیٹنسز ہیں وہ گر سکتی ہیں اور گر رہی ہیں. ابھی جو پہلے کوارٹر کی آئی ہے ہمارے پاس وہ بہت ہی پریشان کن ہے. اور اسی طرح سے جو سروس سیکٹر گروتھ ہے وہ 2022 میں 6.19% تھی, اور 2023 میں 6 سے گھٹ کے یہ 0.8 پر آ گئی ہے سروس سیکٹر کی گروتھ. اسی طرح ایگریکلچر کی گروتھ ہے, یہ 2022 میں 4.4% تھی, اور یہ گھٹ کے 1.5% ہو گئی ہے. سی پی آئی انفلیشن, یہ مہنگائی کی شرح 2022 میں 11% تھی, اور 2023 میں یہ 28% پہ چلی گئی. اسی طرح سے جو فوڈ انفلیشن ہے اس کی جو شرح ہے یہ 11.8% تھی 2022 میں. فوڈ انفلیشن, کھانے پینے کی جو خوراک کی مہنگائی ہے, یہ 2023 میں یہ 37.9 38% پہ چلی گئی. کہاں جو ہے وہ 11%, 11.8%, اور کہاں 38%. پھر اس طرح سے جو فورن ایکسچینج ریزروز ہیں پاکستان کے, یہ اپریل 2022 میں $16.4 ارب تھے, اور 2023 میں اس وقت یہ $13 ارب ہیں. لیکن ایکچولی یہ $4 ارب ہی ہیں, کیونکہ یہ جو باقی کے آئے ہیں یہ تو ہم نے مانگ تانگ کے جو حاصل کر کے اکاؤنٹس میں رکھے ہیں کہ جی تھوڑے سے رکھوا دیں, $2 ارب رکھوا دیں. IMF سے لون آیا ہے, تو اس کو ملا کر جو ہے یہ کچھ نہ کچھ گزارا ہوا ہے.
اور وہ گزارا جو ہے وہ 13 ارب ڈالر پہ آیا ہے. اور کرنسی ویلیویشن جو ہے وہ اپریل 2022 میں $1.186 کا تھا اور اس وقت 287 روپے کا ہے. تو یہ ہے معاشی کارکردگی. اگر آپ کہیں گے کہ یہ تو صرف الفاظ کا گورکھ دھندا ہے تو چلیں اس کو دوسری طرح سے ماپ لیں کہ عوام کی زندگیوں میں کیا فرق پڑا ہے. عوام کی زندگیوں میں فرق کیا پڑا ہے کہ مہنگائی شدید ہو گئی ہے اور لوگ آج اپنے جو یوٹیلیٹی بلز ہیں وہ ادا کرنے کی پوزیشن میں نہیں رہے. تو ایسی صورتحال میں جو ہے وہ کیا آپ کمپیریزن کر سکتے ہیں کہ عوام کے دل پہ کیا گزر رہی ہے. ایک اور چیز میں نے اپنے تھمب نیل پہ لکھی ہے کہ جو ہے وہ راجہ ریاض صاحب اور شہباز شریف کے درمیان میچ فکس ہے یا واقعی ٹھن گئی ہے. تو جناب اس میں ایک چیز میں چلیں بلکہ ابھی میں رات کی ویڈیو میں اس پر تفصیل سے بات کروں گا کہ چل کیا رہا ہے معاملہ. شہباز شریف صاحب اور جو دو فریق جو ہمیں نظر آ رہے ہیں شہباز شریف اور راجہ ریاض، کیا یہی دو فریق ہیں یا فریق دو ڈفرینٹ ہیں، فریق دو اور ہیں؟ اور یہ ساجد سندرانی صاحب آج سارا دن جو ملتے رہے ہیں یہ بنیادی طور پہ کیا چکر ہے، کیا کہانی ہے؟ تو یہ پھر میں آپ سے رات کی ویڈیو میں شیئر کرتا ہوں. ابھی اجازت دیجیے، اللہ حافظ.